बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान खान की हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जुल्म किया गया। हुकूमती वज़ीर ने कौमी असम्बली में पूरी PTI को आईना दिखा दिया। और क्या इमरान खान साहब को एक और केस में सज़ा होने जा रही है? इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। मगर इससे पहले नाज़रीन अकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन अकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इज़हार करें। तो नाज़रीन अकराम, मामला ये है कि पिछले कई दिनों से तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि हम हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने को तैयार हैं, जबकि दूसरी जानब अभी तक हुकूमत ने इसका मुस्बत जवाब नहीं दिया। तो आज इसी हवाले से इमरान खान के वकील फैसल चौधरी ने इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की है। और इस मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए फैसल चौधरी ने कहा कि इमरान खान साहब ने यह पैगाम दिया है कि PTI के जो दो मुतालबात हैं कि 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से अदालती कमीशन बनाया जाए और तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुनों और रहनुमाओं को रिहा किया जाए। अगर इन दोनों निकात पर हुकूमत ने इतवार तक मुज़ाकरात ना किए या बात आगे ना बढ़ी तो इसके बाद इतवार के बाद PTI सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने जा रही है। तो नाज़रीन कराम, अब देखना यह है कि क्या इतवार से पहले हुकूमत PTI के साथ मुज़ाकरात करती है या इमरान खान साहब सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने का ऐलान करते हैं। मगर नाज़रीन कराम, यहाँ पर अहम बात यह है कि इससे पहले भी हुकूमती वज़रा ये बयान दे चुके हैं कि अगर इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि वो धमकियाँ देकर हमारे साथ मुज़ाकरात करेंगे तो ऐसा नहीं हो सकता। और नाज़रीन कराम, अहम बात यह है कि इसी हवाले से चंद दिन पहले मोहम्मद मालिक ने अपने प्रोग्राम में बात करते हुए ये बताया था कि ताकतवर हलकों का मौक़िफ़ ये है कि जब तक जो 9 मई के केसेस इमरान खान साहब पर हैं उनके हवाले से कोई फैसला सामने नहीं आता तो तब तक PTI और इमरान खान के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। तो अब देखना यह है कि क्या इतवार से पहले PTI और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात शुरू होते हैं या नहीं। अब बात करते हैं कि कौमी असम्बली में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर होने वाले जुल्म की बात क्यों की गई। नाज़रीन कराम, अहम बात यह है कि जो जुल्म इमरान खान की हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर किया गया था वो अब PTI और इमरान खान के गले पड़ गया है। नाज़रीन कराम, मामला यह है कि जब भी किसी प्रोग्राम में तहरीक इंसाफ के लोग ये कहते हैं कि हमारे ऊपर बड़ा जुल्म हुआ है तो फौरन ही सहाफ़ी और एंकर उनको जवाब देता है कि इससे ज़्यादा जुल्म आपकी हुकूमत में तहरीक लब्बैक के साथ किया गया था। और नाज़रीन कराम, आजकल तहरीक इंसाफ के लोग सोशल मीडिया पर एक ही सवाल उठा रहे हैं कि आखिर गोली क्यों चलाई गई। यानी कि नाज़रीन कराम, तहरीक इंसाफ ये सवाल पूछ रही है कि डी चौक में उनके कारकुनों पर क्यों गोलियां चलाई गई। और नाज़रीन कराम, अहम बात यह है कि जो कुछ डी चौक में तहरीक इंसाफ के कारकुनों के साथ किया गया इसकी तहरीक लब्बैक और हाफिज साद रिजवी ने मजम्मत की है। और तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने अपने बयान में कहा था कि यह जुल्म है। तो नाज़रीन कराम, आज कौमी असम्बली में भी इस हवाले से बात हो रही थी और तहरीक इंसाफ के लोगों ने यह कहा कि हमें जवाब चाहिए कि हमारे कारकुनों पर गोलियां क्यों चलाई गई। तो इसके बाद नाज़रीन कराम, जब हुकूमती वज़ीर अता तारर बात करने आए तो उन्होंने कहा कि आज तो PTI वाले ये सवाल उठा रहे हैं कि हमारे कारकुनों पर क्यों गोली चलाई गई, लेकिन जब इनकी हुकूमत में तहरीक लब्बैक के कारकुनों पर सीधी गोलियां चलाई गई थी और तहरीक लब्बैक के कारकुनों को जख्मी और शहीद किया गया था तो उस वक्त यही तहरीक इंसाफ के रहनुमा क्यों खामोश थे और इनको तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर होने वाला जुल्म क्यों नजर नहीं आ रहा था। यानी कि नाज़रीन कराम, अब हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि हुकूमती वज़ीर भी PTI वालों को यह आईना दिखा रहे हैं कि आपकी हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जुल्म किया गया था और तहरीक लब्बैक के कारकुनों को शहीद और जख्मी किया गया था। मगर तारर साहब, इसका मतलब ये नहीं है कि अगर इमरान खान की हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जुल्म किया गया था तो आज जो कुछ
آپ کی حکومت تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ کر رہی ہے وہ ٹھیک ہے۔ عطا تارڑ صاحب، اگر عمران خان کی حکومت میں جو کچھ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کیا گیا تھا وہ آپ کی نظر میں ظلم ہے، تو آج جو آپ کی حکومت تحریک انصاف اس کے کارکنوں کے ساتھ کر رہی ہے وہ کس طرح ٹھیک ہو سکتا ہے؟ تو لہٰذا عطا تارڑ صاحب، آپ تحریک لبیک پاکستان کا نام لے کر اپنے ظلم کو چھپانے کی کوشش نہ کریں۔ اور عطا تارڑ صاحب، آپ کس منہ سے تحریک لبیک پاکستان کا نام لے رہے ہیں؟ فیض آباد میں جب تحریک لبیک پاکستان نے 2017 میں دھرنا دیا تھا اور نون لیگ کی حکومت تھی تو وہاں پر بھی تحریک لبیک کے کارکنوں کا خون بہایا گیا تھا اور وہاں پر بھی تحریک لبیک کے کارکن شہید اور زخمی ہوئے تھے۔ تو عطا تارڑ صاحب، آپ کو عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان پر ہونے والا ظلم تو یاد ہے، لیکن 2017 میں جو آپ کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان پر ظلم کیا گیا تھا اس حوالے سے آپ لوگ کیوں خاموش ہیں؟ اب بات کرتے ہیں کہ کیا عمران خان صاحب کو ایک اور کیس میں سزا ہونے جا رہی ہے؟ تو ناظرین کرام، آج عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس حوالے سے فیصلے کو محفوظ کر لیا ہے۔ اور ناظرین کرام، اس کیس کے حوالے سے پہلے ہی پی ٹی آئی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کیس میں عمران خان صاحب کو سزا سنائی جائے گی۔ اسی حوالے سے بڑے بڑے صحافی اور اینکر بھی یہ بات کرتے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اس کیس میں سزا ہو سکتی ہے۔ تو آج اسی حوالے سے علیمہ خان صاحبہ نے بھی میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جس کیس کا فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے تو اس سے صاف نظر یہی آ رہا ہے کہ اس کیس میں بھی عمران خان صاحب کو سزا سنائی جائے گی۔ یعنی کہ ناظرین کرام، اگر عمران خان صاحب کو مزید کیسز میں سزا سنائی جائے گی تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ابھی حکومت اور طاقتور حلقوں کا عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کرنے کا کوئی موڈ نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اتوار سے پہلے حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات شروع ہوتے ہیں یا عمران خان صاحب سول نافرمانی کی تحریک چلاتے ہیں۔ مگر ناظرین کرام، اہم بات یہ ہے کہ اب جو ظلم تحریک لبیک پاکستان پر عمران خان کی حکومت میں کیا گیا تھا وہ ظلم پی ٹی آئی اور عمران خان کے گلے پڑ گیا ہے، اور لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر آپ کے کارکنوں کی جان لینا یا آپ کے کارکنوں کو زخمی کرنا غلط ہے تو جب آپ کی حکومت میں تحریک لبیک کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو اس وقت آپ لوگ کیوں خاموش تھے؟ اور دوسری جانب ناظرین کرام، جو حکومت اور علماء کرام کے درمیان مدارس کا تنازع بنا ہوا ہے تو اس حوالے سے بھی ابھی حکومت بھی اپنے موقف پر قائم ہے، جبکہ دوسری جانب علماء کرام کا بھی یہی موقف ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے جو بل پاس کیا گیا تھا اس کو فوری طور پر نافذ کیا جائے، ورنہ حکومت کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے۔ ناظرین کرام، اہم بات یہ ہے کہ اس معاملے پر تمام مسالک کے بڑے بڑے علماء کرام متفق ہیں اور سب ہی نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا ہے۔ ناظرین کرام، 2 دن پہلے ایک اہم اجلاس ہوا جہاں پر مفتی منیب الرحمان صاحب، مفتی تقی عثمانی صاحب اور مولانا فضل الرحمان نے شرکت کی۔ تو ناظرین کرام، اس اجلاس میں بھی یہ متفقہ فیصلہ کیا گیا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے جو بل پاس کیا گیا ہے اس کو فوری طور پر نافذ کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی کا بھی یہی موقف ہے کہ ہر حال میں مدارس کی آزادی کو برقرار رکھا جائے گا اور حکومت کو ان پر کنٹرول کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ حافظ سعد رضوی نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا تھا کہ تحریک لبیک پاکستان کے اس حوالے سے تحریک لبیک پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب کے موقف کی مکمل تائید کرتی ہے اور تحریک لبیک پاکستان اس حوالے سے ہر فورم پر آواز اٹھائے گی۔ تو ناظرین کرام، اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے ہفتے میں کیا حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مذاکرات ہوتے ہیں اور کیا جو مدارس کا تنازع بنا ہوا ہے وہ بھی آنے والے ہفتے میں حل ہوتا ہے، یا اس حوالے سے علماء کرام اپنے اگلے عمل کا اعلان کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔